अस्सलाम वालेकुम। आज आपकी मुलाकात डॉक्टर तलत अफजा से बिजनेस फाइनेंस के 7th लेक्चर में हो रही है। हमारा आज का ये लेक्चर बेसिकली पिछले ही लेक्चर की कंटिन्यूएशन है। आपको याद होगा कि पिछले लेक्चर्स में हमने पहले बात की कि बेसिक फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जो हैं वो क्या होती हैं, और जिसमें हमने कहा कि दो इम्पॉर्टेंट फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जो हैं वो हैं, एक है बैलेंस शीट और दूसरी है इनकम स्टेटमेंट। बैलेंस शीट के बारे में हमने ये कहा कि इट टेल्स अस अबाउट द फाइनेंशियल पोजीशन ऑफ द फर्म एज ऑन अ पर्टिकुलर डेट, और उसको हम ये भी कह सकते हैं कि वो एक स्नैपशॉट है हमारी फाइनेंशियल पोजीशन ऑफ अ पर्टिकुलर फर्म की। उसके साथ हमने एक और इम्पॉर्टेंट फाइनेंशियल स्टेटमेंट जिसको हम कहते हैं इनकम स्टेटमेंट, उसके बारे में डिस्कशन की, जिसमें हमने ये कहा कि हमें ये बताती है कि ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, और नॉर्मली वो हमारा पीरियड ऑफ टाइम जो है वो 1 अकाउंटिंग साइकिल होता है, हमारी इस फर्म की फाइनेंशियल परफॉर्मेंस जो है वो कैसी रही। और इनकम स्टेटमेंट की हमारी जो बॉटम लाइन है दैट इज द नेट इनकम, जो कि रिफ्लेक्ट करती है प्रॉफिटेबिलिटी ऑफ द फर्म। लेकिन इसके साथ साथ हमने ये कहा कि एक और भी इम्पॉर्टेंट इंफॉर्मेशन जो कि एक फाइनेंशियल डिसीजन मेकर के लिए हमेशा जरूरी होती है, दैट इज अबाउट द कैश फ्लोज, कि हमारी फर्म के इनफ्लोज क्या है, क्या क्या कैश जो है वो फर्म में आ रहा है, किस किस सोर्स से आ रहा है, और उसके कैश आउटफ्लोज जो है वो क्या है। तो बेसिकली इस सिलसिले में हमने अपना पिछला लेक्चर जो है वो शुरू किया था। आज के लेक्चर में भी हम इसी टॉपिक को आगे मजीद लेके चलेंगे और हम बात करेंगे स्टेटमेंट ऑफ द कैश फ्लो को। लेकिन इससे पहले कि हम आज का लेक्चर जो है उसको शुरू करें, आई वुड लाइक कि हम जो पिछला लेक्चर है उसको थोड़ा सा रिवाइज कर लें। तो पिछले लेक्चर में हमने बात की थी कि हमारी बैलेंस शीट क्या है। बैलेंस शीट में हमने ये कहा था कि हमारे पास एक अकाउंटिंग इक्वेशन है, कि हमारी जो बैलेंस शीट है इट बेसिकली इज एन अकाउंटिंग इक्वेशन, जिसमें हम कहते हैं कि टोटल एसेट्स आर इक्वल टू टोटल लायबिलिटीज एंड द ओनर्स इक्विटी। एक और तरह से भी हम इसको कह सकते हैं कि हमारी फर्म के जितने भी एसेट्स हैं विच आर रजिस्टर्ड एंड ओन्ड बाय अ कॉर्पोरेशन, उसकी सोर्सेज ऑफ फंड्स क्या है, या तो लोन लिया होगा यानी कि क्रेडिट विच इज द टोटल लायबिलिटीज, या जो है ओनर्स ने खुद कंट्रीब्यूट किया होगा बाय परचेजिंग द शेयर्स ऑफ द कंपनी। तो हमेशा हमारे पास ओनर्स इक्विटी जो है इज अ रेजिजुअल, कि हमारे टोटल एसेट्स माइनस लायबिलिटी इज इक्वल टू द ओनर्स इक्विटी। फिर हमने इसके साथ ये भी कहा कि जब हम बात करते हैं बैलेंस शीट की तो हमें चंद एक चीजों को जहन में रखना चाहिए। उनमें से एक थी लिक्विडिटी की बात, दूसरी थी डेट वर्सेस द इक्विटी। डेट वर्सेस द इक्विटी में हम ये भी कहते हैं कि वी वर टॉकिंग अबाउट द फाइनेंशियल लेवरेज, कि कितना हमने लोन लेके फंड किया है एसेट्स को, फाइनेंस किया है एसेट्स को, और कितने ओनर्स ने जो है वो खुद कंट्रीब्यूट किया है। उसके बाद हमने बात की कि जब भी हमने बैलेंस शीट को देखना है तो हमें मार्केट वैल्यू और बुक वैल्यू में फर्क को सामने रखना चाहिए, कि जब हम एसेट्स परचेज करते हैं और हमारी जो बैलेंस शीट है उन एसेट्स को रिफ्लेक्ट करती है ऑन द परचेज प्राइस। उस परचेज प्राइस को हम कहते हैं हिस्टोरिकल कॉस्ट, कि जिस कॉस्ट पे हमने खरीदा है एसेट जो है उसको हम यूज करेंगे फॉर द कमिंग 5-6 ईयर्स। तो हम जब उसको रिपोर्ट करेंगे तो वी विल बी रिपोर्टिंग ऑन दैट हिस्टोरिकल कॉस्ट, और वो हिस्टोरिकल कॉस्ट इज द बुक वैल्यू। साल ब साल जब हमारा वो एसेट यूज होता रहता है इन द प्रोडक्शन प्रोसेस, तो हम क्या करते हैं कि डिप्रिसिएशन चार्ज की वजह से उसकी बुक वैल्यू को कम करते चले जाते हैं। एट द एंड ऑफ द यूजफुल लाइफ नॉर्मली जो है वो बुक वैल्यू 0 हो जाती है अगर साल्वेज वैल्यू ना हो या रेजिजुअल वैल्यू ना हो। और दूसरी तरफ हमारी मार्केट वैल्यू है। मार्केट वैल्यू वो है कि अगर हम एसेट्स को आज मार्केट में डिस्पोज ऑफ करना चाहें तो जो प्राइस हमें मिलेगी दैट इज द मार्केट वैल्यू। फाइनेंशियल डिसीजन मेकिंग में हमारे पास जो इम्पोर्टेंट है दैट इज द मार्केट वैल्यू ऑफ द एसेट, जबकि अकाउंटिंग प्रोसीजर में जब हमने रिपोर्ट करना है अपने एसेट्स को ऑन द बैलेंस शीट तो हम जो है उसकी बुक वैल्यू लेंगे। उसके बाद आती है हमारी दूसरी इंपॉर्टेंट फाइनेंशियल स्टेटमेंट जिसको हम कहते हैं इनकम स्टेटमेंट। तो इनकम स्टेटमेंट जैसे कि मैंने पहले कहा कि अगर बैलेंस शीट हमारी एक स्नैपशॉट है तो इनकम स्टेटमेंट इज अ काइंड ऑफ वीडियो रिकॉर्डिंग,
کہ बिफोर एंड आफ्टर वाला जो चेंज है ड्यूरिंग दैट टाइम पीरियड वट एवर हैज हैपेंड वो हमारा रिकॉर्ड होता है इन द फॉर्म ऑफ द इनकम स्टेटमेंट, जिसमें हम सारे के सारे एक्सपेंडिचर्स जो हैं उसको रिपोर्ट करते हैं, रिकॉर्ड करते हैं और रेवेन्यूज भी रिकॉर्ड करते हैं. एंड फाइनल बॉटम लाइन जो है दैट इज द नेट प्रॉफिट और द नेट इनकम. और वो इनकम जो है कुछ पोर्शन जो है वो ओनर्स को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है और कुछ पोर्शन जो है उसका फर्म रिटेन करती है इन द बिजनेस फॉर फ्यूचर एक्सपेंशन एंड ग्रोथ. अब जब हम इनकम स्टेटमेंट की बात करते हैं तो इनकम स्टेटमेंट में भी हमें चंद एक चीजों को जहन में रखना चाहिए. उसमें हमने जिक्र किया जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल GAAP, जिसमें हमने कहा कि रियलाइजेशन प्रिंसिपल्स एंड द मैचिंग प्रिंसिपल, ये दोनों जो हैं दो इम्पॉर्टेंट प्रिंसिपल हैं जो हमें जहन में रखना चाहिए जब हम इनकम स्टेटमेंट को तैयार करते हैं. रियलाइजेशन प्रिंसिपल में हमने ये कहा कि हम रेवेन्यू को उस वक्त शो करेंगे जब हमने सेल कंप्लीट कर ली. अगर क्रेडिट सेल है और कैश नहीं भी मिला तो वी विल रियलाइज द रेवेन्यू एंड वी विल रिपोर्ट इट. यानी कि हमारी सेल की एंट्री उस वक्त होगी जब हमने सेल कंप्लीट की, नॉट जब हमें कैश वसूल हुआ. मैचिंग प्रिंसिपल में भी हम ये कहते हैं कि हमारे रिलेटेड एक्सपेंडिचर जो हैं वो भी मैच करने चाहिए जब हमने रेवेन्यू को रियलाइज कर दिया. फिर उसके बाद हमने बात की कि हमारी जो इनकम स्टेटमेंट है उसमें हमें केयरफुल होना पड़ता है अबाउट द टाइम एंड द कॉस्ट. नॉर्मली हमारे इकोनॉमिस्ट जो हैं वो डिवाइड करते हैं कॉस्ट को इनटू फिक्स्ड कॉस्ट एंड द वेरिएबल कॉस्ट. वेरिएबल कॉस्ट वो हैं जो कि प्रोडक्शन लेवल के साथ चेंज होती चली जाती हैं. फिक्स्ड कॉस्ट वो हैं कि इररिस्पेक्टिव ऑफ द लेवल ऑफ प्रोडक्शन वो फर्म जो है वो इनकर करती रहती है. लेकिन हमारे अकाउंटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से जो रेलेवेंट है, डिफरेंशिएशन इज नॉट बिटवीन द फिक्स्ड एंड द वेरिएबल कॉस्ट, रादर द डिफरेंशिएशन इज बिटवीन द पीरियड कॉस्ट एंड द प्रोडक्ट कॉस्ट. प्रोडक्ट कॉस्ट जो है ये हमारी डायरेक्ट कॉस्ट है, लेबर, रॉ मटेरियल जो कि एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट को बनाने में खर्च होती हैं. और पीरियड कॉस्ट है हमारे पास सेलिंग, जनरल, एडमिन एक्सपेंडिचर्स. इन अदर वर्ड्स हमारे पास जो प्रोडक्ट कॉस्ट है वो है कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड और जो हमारी पीरियड कॉस्ट है उसमें सेलिंग, जनरल, एडमिन एंड द ओवरहेड एक्सपेंडिचर सारे जो हैं वो शामिल हो जाते हैं. अब फिर हमने ये कहा कि जब इनकम स्टेटमेंट हम बनाते हैं तो उसमें हम एक एक्सपेंस का आइटम रखते हैं जिसको हम कहते हैं डेप्रिसिएशन एक्सपेंस. अब डेप्रिसिएशन एक्सपेंस ये होता है कि जब हमने एक लॉन्ग टर्म एसेट खरीदा उस वक्त हमने एक ह्यूज अमाउंट ऑफ मनी पे की फॉर द परचेज ऑफ द एसेट. अब उसको हमने यूज करना है इन द प्रोडक्शन प्रोसेस फॉर द कमिंग 10 years. तो हम क्या करेंगे कि अगर हम कहें कि इक्वली यूटिलाइज हो रहा है तो डेप्रिसिएशन जो है हमारी स्ट्रेट लाइन डेप्रिसिएशन मेथड होगा, जिसमें हम हर साल उसका एक्सपेंस जो है इक्वली डिवाइड कर देंगे. अगर 1 million का एसेट था तो हम उसको 10 से डिवाइड कर देंगे. 100,000 जो है हमारा हर साल चार्ज होगा तो डेप्रिसिएशन एक्सपेंस जो है वो 100,000 होगा. लेकिन जब हम इनकम कैलकुलेट करते हैं तो डेप्रिसिएशन इज शोन एज एन एक्सपेंस. लेकिन दूसरी तरफ जब हम कैश फ्लो की बात करते हैं तो डेप्रिसिएशन के लिए हम कोई पेमेंट नहीं करते हैं. फर्म डज नॉट राइट एनी चेक, इसलिए हमारा डेप्रिसिएशन एक्सपेंस जो है दैट इज अ नॉन कैश आइटम. उसके बाद हमने बात की कि जो कैश फ्लो की कंसिडरेशन है जिसमें हम बात करते हैं कैश इनफ्लो एंड कैश आउटफ्लो ऑफ ए पर्टिकुलर फर्म, उसमें हमें किन किन चीजों को देखना पड़ता है. तो कैश फ्लोज के सिलसिले में हमने बात की कि देयर कैन बी 3 कैटेगरीज. उसमें यह था कि हमारे पास एक है कैश फ्लो फ्रॉम एसेट्स, दूसरा है कैश फ्लो फ्रॉम द क्रेडिटर्स और तीसरा था हमारा कैश फ्लो टू द स्टॉक होल्डर्स और द ओनर्स. तो जब हम कैश फ्लो फ्रॉम द एसेट्स की बात करते हैं तो उसमें हम सारी ऑपरेटिंग एक्टिविटीज को शामिल करते हैं. रादर उसमें हमारी 3 कैटेगरीज जो है वो बन जाती हैं. एक हम लेते हैं कैश फ्लोज फ्रॉम ऑपरेशन और फिर उसके साथ हम करते हैं कि हमारे एसेट्स जो हैं उनमें क्या एडिशन और डिलीशन हुई, कितने एसेट्स हमने एड अप किए और कितने एसेट्स जो है हमने सेल आउट कर दिए. और फाइनली जो है हमारे पास चेंज इन नेट वर्किंग कैपिटल. नेट वर्किंग कैपिटल को हमने कहा था कि दिस इज द डिफरेंस बिटवीन द करंट एसेट्स एंड द
करंट लायबिलिटीज। और हमारे पास ये लिक्विडिटी की एक बहुत अच्छी मेजर है, तो जो हमारी चेंजेस इन नेट वर्किंग कैपिटल है वो भी हम कैश फ्लो फ्रॉम एसेट्स में ही रिकॉर्ड करते हैं। फिर हम बात करते हैं कैश फ्लो फ्रॉम एंड टू द क्रेडिटर्स। अच्छा, जब बात करते हैं हम फ्रॉम द क्रेडिटर्स, तो देन वी आर टॉकिंग अबाउट कि जब हम लोन लेते हैं। अब लोन की दो सूरत हाल है, एक हमारा लॉन्ग टर्म लोन है और एक हमारा शॉर्ट टर्म लोन है। जो शॉर्ट टर्म लोन है, बेसिकली जब हमने नेट वर्किंग कैपिटल की चेंजेस को कहा कि करंट एसेट्स माइनस करंट लायबिलिटीज, तो शॉर्ट टर्म वाला इज टेकन केयर बाय द चेंज इन द नेट वर्किंग कैपिटल। इसलिए जब हम यहाँ पे क्रेडिटर्स की बात करते हैं तो हमारा फोकस इज ऑन दी लॉन्ग टर्म डेट, कि हमने कितना नया डेट लिया और कितना ओल्ड डेट जो है हमने रिटायर कर दिया। और फाइनली जो है टू द इन्वेस्टर्स, कैश फ्लो टू द इन्वेस्टर्स, उसमें दो चीजें हैं। एक ये है कि अगर कंपनी ऑलरेडी इश्यूड शेयर्स को रीपरचेज करती है तो क्या होगा, हमारे कैश फ्लो कम हो जाएगा। कंपनी इज गोइंग टू मेक अ पेमेंट फॉर द रीपरचेज ऑफ द शेयर्स जो कि ओनर्स के पास ऑलरेडी एग्जिस्ट करते हैं। तो जब कंपनी पेमेंट करेगी तो कैश फ्लो जो है वो कम हो जाएगा, कैश आउटफ्लो विच इज अ नेगेटिव नंबर। लेकिन एट द सेम टाइम अगर कंपनी जो है नए शेयर्स इश्यू करती है तो उस सूरत हाल में क्या होगा कि शेयर्स जो है वो ओनर्स को दे दिए जाएंगे और कैश इनफ्लो विल रिजल्ट फॉर द फर्म। इसके साथ साथ एक और रिलेटेड इश्यू है, दैट इज ऑफ द पेमेंट ऑफ द डिविडेंड्स। तो डिविडेंड की पेमेंट में क्या होता है कि जब हमारे पास नेट इनकम है आफ्टर इंटरेस्ट एंड टैक्सेस, यानी जब हमने सारे एक्सपेंडिचर्स पे ऑफ कर दिए इंक्लूडिंग द गवर्नमेंट टैक्सेस, तो हमारे पास जो नेट इनकम आई है उसको जो फर्म है दो हिस्सों में डिवाइड करती है। एक है रिटेन्ड अर्निंग और दूसरा है डिविडेंड। रिटेन्ड अर्निंग जो है दैट इज यूज्ड फॉर द फ्यूचर ग्रोथ ऑफ द फर्म, और जो डिविडेंड्स है वो हम डिस्ट्रीब्यूट करते हैं टू द शेयर होल्डर्स। तो जब हम डिस्ट्रीब्यूट करते हैं डिविडेंड्स, तो इन केस ऑफ द कैश डिविडेंड दैट विल रिफ्लेक्ट अ कैश आउटफ्लो। तो ये तो था हमारा पिछला लेक्चर। आज के लेक्चर में बेसिकली हम इसी डिस्कशन ऑफ द कैश फ्लो को लेके आगे बढ़ेंगे और उसमें हम एक फॉर्मल स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो के बारे में डिस्कस करेंगे। अभी तक हमने सिर्फ डिफरेंट कैटेगरीज की बात की थी। हमने ये कहा था कि हमारे कैश फ्लो फ्रॉम द एसेट्स, कैश फ्लोज फ्रॉम द क्रेडिटर्स एंड कैश फ्लो फ्रॉम द ओनर्स और द स्टॉक होल्डर्स और द इन्वेस्टर्स। लेकिन अब हम बात करेंगे आज के इस लेक्चर में एक फॉर्मल स्टेटमेंट ऑफ द कैश फ्लोज जो कि फर्म्स नॉर्मली प्रिपेयर करती हैं फॉर द प्लानिंग ऑफ द कैश। तो उसमें भी मजीद हम देखेंगे कि हमारी इस कैश फ्लो स्टेटमेंट के भी तीन मेन हेड्स हैं। एक है कैश फ्लो फ्रॉम द ऑपरेटिंग एक्टिविटीज, दूसरा है हमारा कैश फ्लो फ्रॉम इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज और तीसरा हेड है कैश फ्लो फ्रॉम फाइनेंसिंग एक्टिविटीज। तो बेसिकली हम इसमें डिस्कशन वही कैश इनफ्लो एंड आउटफ्लो ही की करेंगे, लेकिन यहाँ पे डिफरेंस ये होगा कि हम एक फॉर्मल तरीके से अपने कैश फ्लोज को तीन मुख्तलिफ कैटेगरीज में डिवाइड करेंगे और एट द एंड ऑफ द डे क्या होगा कि जो हमारे पास फाइनल कैश फ्लो होगा, जो चेंज होगा, दैट विल बी इक्वल टू कि जो हमारी बैलेंस शीट्स हैं उसमें जो कैश बढ़ा है या कम हुआ है उसके बराबर होना चाहिए। उसके बाद हम मजीद फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे ही फोकस रखेंगे और हम उसको फाइनेंशियल स्टेटमेंट को एनालाइज करना चाहेंगे एक और एंगल से। हम देखना चाहेंगे कि हमारी फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस की सिग्निफिकेंस क्या है, क्यों ये जरूरी है कि हम अपनी ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जिनमें जो दो कॉमनली यूज्ड हैं बैलेंस शीट और इनकम स्टेटमेंट, कि हम उसको एनालाइज करें और क्या क्या तरीका है, किस किस तरीके से हम अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट को एनालाइज करते हैं। और उसमें भी हम ये देखेंगे कि मुख्तलिफ ग्रुप्स जो हैं वो मुख्तलिफ तरीके से फाइनेंशियल स्टेटमेंट का एनालिसिस करते हैं क्योंकि उनका ऑब्जेक्टिव और उनके इंटरेस्ट जो है वो डिफरेंट होते हैं। और फिर हम ये देखेंगे कि जब उनके इंटरेस्ट और ऑब्जेक्टिव डिफरेंट है तो वही एनालिसिस, वही कैलकुलेशंस जो ऑलरेडी एक और ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स ने भी की हुई हैं, लेकिन उनकी इंटरप्रिटेशन और उनके साथ फ्यूचर प्लानिंग और उनके अपने एक्शन जो हैं वो चेंज हो जाएंगे और वो वेरी करेंगे विद देयर ओन ऑब्जेक्टिव। तो हम शुरू करते हैं अपना आज का लेक्चर विद द स्टेटमेंट ऑफ द कैश फ्लो।
اب ہماری یہ اسٹیٹمنٹ آف کیش فلو جو ہے ایک فارمل فائنینشیل اسٹیٹمنٹ ہے. پہلے ہم نے کہا کہ دو امپورٹنٹ فائنینشیل اسٹیٹمنٹس جو ہیں, ایک تو ہے بیلنس شیٹ اور دوسری ہے انکم اسٹیٹمنٹ. اب ہم ایک تیسری جو ہے جس کو ہم کہتے ہیں اسٹیٹمنٹ آف کیش فلوز, اس کے بارے میں بات کرتے ہیں. ٹو بگن ود, ہماری اسٹیٹمنٹ آف کیش فلو جو ہے اس کا فوکس شارٹ ٹرم ہے, یعنی نارملی جو ہے ہم ایک اکاؤنٹنگ سائیکل کے بارے میں بات کر رہے ہیں کہ ایک پرٹیکولر اکاؤنٹنگ سائیکل میں یا اکاؤنٹنگ پیریڈ کے اندر ہماری فرم کے کیش انفلوز کیا ہوں گے اور ہماری فرم کے کیش آؤٹ فلو کیا ہوں گے. اب اس کا آبجیکٹو کیا ہے؟ آبجیکٹو یہ ہے کہ ایٹ دی اینڈ آف دی ٹائم پیریڈ وی وڈ لائک ٹو سی کہ ہمارے کیش فلوز پازیٹیو ہیں یا کہ نیگیٹو ہیں, یعنی کہ نیٹ جو ہے فرم کے پاس کیش انفلو ہے یا نیٹ فرم کے پاس کیش آؤٹ فلو ہے. اینڈ اکارڈنگلی کیا ہوگا کہ ہمارے جو بیلنس شیٹ کے اوپر آئٹم کیش ہے اس کے ساتھ ہمارا یہ والا بیلنس جو ہوگا کیش انفلو یا آؤٹ فلو کا, وہ میچ کرے گا بائی لوکنگ ایٹ دی چینج ان دی کیش ان بٹوین دی ٹو ٹائم پیریڈس. تو اس کو شروع کرنے سے پہلے لیٹس فوکس آن دی مین کیٹیگریز. جیسے کہ پہلے کہا کہ ہمارے پاس اسٹیٹمنٹ آف کیش فلو کے 3 مین ہیڈس ہیں. پہلا ہیڈ ہے ہمارا کیش فلو فرام آپریٹنگ ایکٹیویٹیز, اور وہ فوکس کرتا ہے آن آل دی آپریشن, دی میجر بزنس جو بھی ہے فرم کا سروس ہے تو پرووائڈنگ آف دی سروس سے ریلیٹڈ جتنے کیش انفلو اینڈ دی آؤٹ فلو ہیں ہم اس کو رپورٹ کریں گے. اگر ہمارے پاس ایک مینوفیکچرنگ کنسرن ہے تو پروڈکشن ریلیٹڈ جتنے کیش انفلو اینڈ آؤٹ فلو ہوں گے ہم اس ہیڈ میں ان کو ریکارڈ کریں گے. اس کے بعد آتا ہے ہمارے کیش فلو فرام انویسٹنگ ایکٹیویٹیز. اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے ایسٹس میں کتنی انویسٹمنٹ زیادہ ہو رہی ہے یا ان کو سیل کرنے سے کتنی ہمارے پاس جو ہے انویسٹمنٹ کم ہو رہی ہے. فائنلی ہم بات کریں گے کیش فلو فرام فائنانسنگ ایکٹیویٹیز. جیسے کہ پہلے ہم نے کہا تھا کہ ہمارے پاس دیر آر 2 سورسز آف فائنانس, ون از دی لون اینڈ دی ادر از دی اونرز کنٹریبیوشن. تو وہاں ہم دیکھیں گے کیش فلو فرام دی ڈیٹ اینڈ دین وی ول فوکس آن دی کیش فلو فرام دی اکویٹی. تو اس سے پہلے کہ ہم اس پورے انالیسس کو ایک پراپر پرسپیکٹو میں دیکھیں, ہمیں چند فائنینشیل اسٹیٹمنٹس کی ضرورت ہے, کیونکہ جب ہم نے کیش فلو اسٹیٹمنٹ بنانی ہے تو ہمارے پاس بیسک ڈیٹا جو ہوگا دیٹ ول کم فرام دی بیلنس شیٹس. تو لیٹس ٹیک دی ایگزامپل, کنٹینیو ود دی سیم ایگزامپل آف دی XYZ کارپوریشن. تو XYZ کارپوریشن ہی کی بیلنس شیٹ کو لے کے اور انکم اسٹیٹمنٹ کو لے کے ہم آگے بڑھیں گے. تو اس سلائڈ پہ ہم نے ریفلیکٹ کی ہے اگین یہ وہی بیلنس شیٹس ہیں جو کہ ہم نے پچھلے لیکچرز میں بھی یوز کی ہیں. اور ان بیلنس شیٹس میں ہم نے کہا تھا ایک بیلنس شیٹ ہے 2000X1 کی اور دوسری ہے 2000X2 کی, اور ان میں جو چینجز آ رہی ہیں بیسیکلی وہ ریفلیکٹ کریں گے کہ ہمارا کیش انفلو ہوا ہے یا کیش آؤٹ فلو ہوا ہے. تو لیٹس لک ایٹ دس پرٹیکولر بیلنس شیٹ. سب سے پہلے ہم شروع کر رہے ہیں ایسٹس, کرنٹ ایسٹس. تو کرنٹ ایسٹس میں ہمارے پاس کیش اینڈ اکویولنٹ کیا ہے؟ 2000X1 میں 107 کیش کا بیلنس تھا, 2000X2 میں ہمارا کیش کا بیلنس ہے 140. What does it reflect? It reflects کہ during the year 2000X1 end of the year, یا ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ same balance will be carried forward for the year 2000X2. تو وہ جو 2000X1 کا بیلنس ہے ending balance, وہی beginning balance ہے ہمارا 2000X1 کا. تو شروع میں ہمارے پاس بیلنس تھا کیش کا 107. اب جو ہے اینڈ آف دی ایئر 2000X2 میں کیا ہے 140, which means during this particular year ہمارا کیش بیلنس انکریز کیا ہے by 33. اور ہماری یہ ویلیوز جو ہیں they are all in dollar millions. اب ہماری جو کیش فلو ہم آگے جا کے ڈسکس کریں گے اور اسی ڈیٹا سیٹ کے اوپر بیس کر کے ہم بنائیں گے. اس میں ہم دیکھیں گے کہ ہماری نیٹ چینج ان دی کیش جو ہے that should be exactly equal to this 33 million, اور وہ میچ کرے گی. لیکن ہم اس کو فارملی جو ہے 3 ہیڈس میں کیٹیگرائز کر کے مختلف سورسز میں انفلوز اینڈ آؤٹ فلوز کو ڈسکس کر کے ول کم بیک ٹو دس بیلنس آف 33 ملین. پھر ہم نے اس میں ریکارڈ کی ہیں اکاؤنٹ ریسیویبلس. ریسیویبلس جو ہے ہمارے وہ بھی بڑھ گئے ہیں 270 سے 294, انکریز آف 24. انوینٹری جو ہے ہماری 280 سے 269 وہ کم ہو گئی ہیں. تو جو ہمارے اکاؤنٹ ریسیویبل بڑھے ہیں اس سے کیا ہے کہ ہمارے پاس کیش جو ہے وہ کم ہو گیا.
इन्वेंट्रीज जब कम हुई है तो कैश हमारे पास ज्यादा हो गया. तो इन सारी चीजों को हम रिकॉर्ड करेंगे ऑन आवर कैश फ्लो स्टेटमेंट. फिक्स्ड एसेट्स में वी आर लिस्टिंग प्रॉपर्टी, प्लांट एंड इक्विपमेंट. उसमें भी देखें कि हमारे पास 2000 X1 में बैलेंस था 1274, जबकि 2000 X2 में बैलेंस हो गया बढ़ के 1423. तो अब क्या है हमारे पास, देयर इज एन इंक्रीज इन द प्लांट एंड इक्विपमेंट विच विल रिफ्लेक्ट अ कैश आउटफ्लो. और डेप्रिसिएशन ऑफ कोर्स कंटिन्यूअसली बढ़ती चली जाएगी और हमारी जो बुक नेट प्रॉपर्टी, प्लांट एंड इक्विपमेंट वैल्यू है, जिसको हम बुक वैल्यू भी कहते हैं ऑफ एसेट्स, वो हमारी बढ़ी है 814 से 873. इंटेंजिबल एसेट्स में भी हमारे पास इजाफा हुआ है. तो वी आर गोइंग टू रिकॉर्ड ऑल ऑफ दीज चेंजेस इन आवर कैश फ्लो स्टेटमेंट. अब हम आते हैं दूसरी तरफ. ये तो था हमारे टोटल एसेट के डिस्क्रिप्शन. अब हम देखते हैं कि क्रेडिटर्स जो कि लॉन्ग टर्म डेट एंड शॉर्ट टर्म डेट है, उनमें क्या चेंजेस आई हैं, और उसके साथ साथ हम ये देखेंगे कि ओनर्स इक्विटी सेक्शन में जो है क्या चेंजेस आई हैं. तो व्हेन वी लुक एट द लायबिलिटी साइड डेट, तो हमारे पास क्या है, डेट जो है वो बढ़ गया है 197 से बढ़ के 213 है अकाउंट्स पेएबल, विच विल रिफ्लेक्ट अ सोर्स ऑफ कैश इनफ्लो. 53 से 50 हो गया. सो इन सबको हम इसी तरह कैटेगराइज करेंगे. लॉन्ग टर्म डेट में जब हम देखते हैं तो 104 से बढ़ के 117 हो गया, यानी हमने लॉन्ग टर्म लोन जो है वो ज्यादा ले लिया. जब लॉन्ग टर्म लोन हमने ज्यादा लिया है, 104 से 117 हो गया है, उसमें इजाफा हुआ है 13 मिलियन का, तो 13 मिलियन का कैश इनफ्लो जो है वो फर्म के लिए मौजूद है, विच वी विल बी रिपोर्टिंग ऑन आवर कैश फ्लो स्टेटमेंट. सिमिलरली जब हम लॉन्ग टर्म डेट की बात करते हैं तो वो भी बढ़ गया 458 से 471. अगेन दैट विल रिफ्लेक्ट अ सोर्स ऑफ कैश इनफ्लो. जब हम ओनर्स इक्विटी में देखते हैं तो टोटल को अगर हम देखते हैं, इंस्टेड ऑफ लुकिंग एट ऑल ऑफ दीज हेड सेपरेटली, तो टोटल इक्विटी जो है 725 से बढ़कर 805 हो गई. दैट अगेन बिकम्स an issue of the cash flow जो कि हम डिस्कस करेंगे in our cash flow statement. तो having this background information, अब हम फाइनली जाते हैं अपने XYZ कंपनी की फॉर्मल कैश फ्लो स्टेटमेंट की तरफ. तो इस स्लाइड पे हमने रिफ्लेक्ट की है XYZ कॉर्पोरेशन की इनकम स्टेटमेंट. अब इनकम स्टेटमेंट की जरूरत क्यों है कि इनकम स्टेटमेंट में जितने हेड हैं दे आर रिफ्लेक्टिंग ऑल द एक्सपेंडिचर्स. उसके साथ ऊपर टॉप पे जो हमारी एंट्री है दैट बेसिकली इज रिफ्लेक्टिंग द सेल्स और द रेवेन्यूज और द मेजर कैश इनफ्लो. लेकिन उसके साथ साथ हमारे पास कैश आउटफ्लोज भी मौजूद हैं, और वो कैश आउटफ्लोज जो हैं दे आर इन द फॉर्म ऑफ ऑल द एक्सपेंडिचर्स. लेकिन देयर इज वन डिफरेंस. डिफरेंस इज कि इफ वी लुक एट दिस पर्टिकुलर इनकम स्टेटमेंट, तो हमारे पास डेप्रिसिएशन एक्सपेंस है. सेलिंग जनरल एंड एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस के नीचे हमारे पास एक डेप्रिसिएशन एक्सपेंस है 90 का, और उसके साथ जो बॉटम लाइन है दैट इज द नेट इनकम ऑफ 86 मिलियन. लेकिन इस 86 मिलियन में हमने 90 की डेप्रिसिएशन निकाल दी है, जबकि डेप्रिसिएशन इज नॉट अ कैश आउटफ्लो. इसलिए ऑपरेटिंग एक्टिविटी में जब हम देखेंगे कि सबसे पहले एंट्री हमारी क्या होगी, सबसे पहले एंट्री होगी कि नेट इनकम. उस नेट इनकम के अंदर हमारे सारे कैश इनफ्लोज एंड द आउटफ्लोज रिलेटेड टू द इनकम स्टेटमेंट शामिल है. लेकिन उसके साथ साथ एक डिफरेंस है कि हमने डिप्रिसिएशन एक्सपेंस विच इज अ नॉन कैश उसको भी सब्ट्रैक्ट कर दिया. तो हम क्या करेंगे कि सबसे पहले एंट्री में नेट इनकम को रिपोर्ट करेंगे और एड बैक करेंगे डिप्रिसिएशन एक्सपेंस को. तो हम क्या करेंगे, 86 प्लस 90 जो है दैट विल बी आवर फर्स्ट एंट्री. सो लेट्स लुक एट दिस स्टेटमेंट हियर. XYZ Corporation cash flow from operating activities. अब सबसे पहले हम क्या कह रहे हैं, the first entry here is कि net income which we have taken from the income statement which is 86 million and we are adding back the depreciation. Why? क्योंकि depreciation जो है हमारी that is a non cash expense जो हमने subtract कर दी थी, इसलिए हम उसको add back करेंगे. तो here to calculate the cash flow from operation we start with the net income, add back the non-cash items. अब हमारे पास जो दो non-cash items हैं उनमें एक है depreciation और दूसरा है deferred taxes. तो हमने दोनों ही को add back कर दिया on our this particular cash flow statement under the head cash flow from the operating activities. तो हमारे पास है 86
million net income, adding back the depreciation of 90 million and the deferred taxes of 13. اور اس کے بعد ہم آپریشنس کے اندر ہی ہم ڈسکس کرتے ہیں نیٹ چینجز ان آر ایسٹس. تو یعنی کہ اب ہم فوکس کر رہے ہیں آن دی بیلنس شیٹ آئٹمس. یہاں تک جو تھا فرسٹ 3 اینٹریز, نیٹ انکم, ایڈنگ بیک دی ڈیپریسیشن اینڈ دی ڈیفرڈ ٹیکسز, they have been taken from the income statement. اب ہم آ رہے ہیں بیلنس شیٹ کے اوپر. تو بیلنس شیٹ میں ہمارے پاس جو آئے گا that will be the net changes in our assets. تو سب سے پہلے جو ہے net changes in assets اور پھر اس کے بعد آئے گے changes in liabilities. اکاؤنٹ ریسیویبل, جیسا کہ ہم نے دیکھا تھا کہ اکاؤنٹ ریسیویبل میں کیا چینج آئی تھی کہ ہمارے 270 سے بڑھ کے 294 ہو گئے, which means کہ کیش کی بجائے ہم نے کریڈٹ سیل کی, اس لیے دیٹ از ریفلیکٹنگ ایز اے نیگیٹو نمبر. انوینٹریز میں ہمارے پاس ڈکلائن ہو گیا, جس کی وجہ سے ہم کہہ رہے ہیں کہ انوینٹری ہم نے سیل آف کی اور ہمارے پاس کیش انفلو آ گیا 11 کا. پھر اس کے بعد ہمارے پاس آ گیا اکاؤنٹس پیبل. تو اکاؤنٹس پیبل ہمارے بڑھ گئے بائی 16 سے, which again becomes a source of cash inflow. Accrued expenses ہمارے جو ہے وہ بھی بڑھ گئے بائی 18. Accrued expenses کیا ہوتے ہیں کہ ایکچولی ہم نے ایکسپینسز انکر تو کر دیا لیکن ان کی پیمنٹ نہیں کی. تو جب ہم نے ایکسپینسز کی پیمنٹ نہیں کی تو اٹ مینس کہ ہم نے کیش فلو کو ڈیفر کر دیا, کیش آؤٹ فلو کو, اور ٹیمپریریلی وہ ہمارے پاس سورس آف کیش جو ہے دیٹ از اویلیبل, اینڈ ان دس پرٹیکولر سینیریو دیٹ از اکول ٹو 18. پھر ہمارے پاس نوٹس پیبل آ گئے فائنلی, which is reflecting a cash outflow of 3 and others which is reflecting a cash outflow of 8. یہ other by the way is the other assets. بیلنس شیٹ میں ہمارے پاس جو لاسٹ آئٹم تھا other assets, اس سے ہم لے رہے ہیں which was 50 in the year 2000 X1 which has increased to 58, which means کہ ہمارے other assets بڑھ گئے اور other assets کو پرچیز کرنے کے لیے ہمارے پاس cash outflow کتنا ہوا 8 million کا. تو ٹوٹل کیش فلو فرام آپریشنس, یا جس کو ہم کہیں کہ ٹوٹل کیش فلو فرام دی آپریٹنگ ایکٹیویٹیز جو ہے دیٹ از اکول ٹو $199 million. اب آتے ہیں ہم اس کے دوسرے کیٹیگریز میں, اور دوسری کیٹیگری میں سب سے پہلے کیٹیگری ہے ہمارے چینجز, اینڈ دیز چینجز آر ان دا ایسٹس, اور ان ایسٹس کو ہم کہتے ہیں کہ کیش فلو فرام دی انویسٹنگ ایکٹیویٹیز. تو کیش فلو فرام انویسٹنگ ایکٹیویٹیز انوالوز چینجز ان کیپٹل ایسٹس, جس میں ہمارے پاس ایکوزیشن آف فکسڈ ایسٹس اینڈ دی سیل آف دی فکسڈ ایسٹ. ان ادر ورڈز وچ ریفلیکٹس ا چینج ان آر نیٹ کیپٹل ایکسپینڈیچر. کیپٹل ایکسپینڈیچر جو ہے بیسیکلی از این ایکسپینڈیچر جس کا بینیفٹ فرم کو ایکریو ہوتا ہے اوور ا لانگر پیریڈ آف ٹائم. اس لیے ہمارے پاس جو نیٹ چینج ان کیپٹل ایکسپینڈیچر ہے دیٹ بیسیکلی ریفلیکٹس کیش فلو فرام دی انویسٹنگ ایکٹیویٹیز. تو اس کو جب ہم دیکھتے ہیں ود ریفرنس ٹو XYZ کارپوریشن, تو ایکوزیشن آف دا فکسڈ ایسٹ از 198. ہمارے فکسڈ ایسٹس بڑھ گئے تھے بائی این اماؤنٹ وچ از $198 million. تو جب ہمارے فکسڈ ایسٹس بڑھ گئے ہیں تو وہ ڈز اٹ ریفلیکٹ کہ ان کو پرچیز کرنے کے لیے ہم نے کیش پے کیا ہوگا, which reflects a negative number and that is 198. At the same time ہم نے کچھ ایسٹس کو سیل بھی کیا. تو ان ایسٹس کو جب ہم نے سیل کیا تو we collected the cash for the sale of the fixed assets. تو اس سے ہمیں جو کیش ریونیو جنریٹ ہوئی ہے, کیش انفلو جنریٹ ہوئی ہے, that is 25. تو نیٹ چینج ان کیپٹل ایکسپینڈیچر اور the total cash flow from investing activity is equal to 198 minus 25, 173. So this 173 is a negative number which is reflecting cash outflow. تو اب جو ہماری تھرڈ کیٹیگری ہے فار کیش فلو اسٹیٹمنٹ دیٹ از دی کیش فلو فرام فائنانسنگ ایکٹیویٹیز. جیسے کہ ہم نے پہلے کہا تھا کہ ایک کارپوریشن جو ہے کین اون ایسٹس, کہ جب پرچیز کرتی ہے ایسٹس تو اس کے سورسز آف فنڈس کیا ہوتے ہیں. There are two main sources of funds. One is the debt and other is the equity. اسی لیے جب ہم بات کرتے ہیں کیش فلو فرام فائنانسنگ ایکٹیویٹیز تو ہمارا فوکس کیا ہے, ہمارا فوکس ہے چینجز ان دی ڈیٹ اینڈ دی چینجز ان دی اونرز ایکویٹی. تو XYZ کی کارپوریشن کے پرسپیکٹو میں اگر ہم دیکھیں تو ہماری تھرڈ کیٹیگری جو ہے دیٹ از ریفلیکٹڈ آن دس سلائیڈ ہیئر. کیش فلو ٹو اینڈ فرام کریڈیٹرز
and owners include changes in equity and debt. Cash flow to the creditors means what? Cash flow to the creditors means کہ جب ہم نے پیمنٹ کر دی, cash outflow, that is always a negative number. لیکن cash flow from the creditor means کہ cash is coming, we have taken a loan or a long term debt. تو اس سلسلے میں کیا ہوگا کہ جب ہم ڈیٹ لیں گے تو ڈیفینیٹلی کیش ول فلو ان ٹو دی فرم. سو دیٹ ول بی اے پازیٹیو کیش فلو وچ ان ادر ورڈز ول بی کیش ان فلو. اسی طرح جب ہم اونرس کی بات کرتے ہیں تو اونرس میں بھی اگر ہم شیئرس ری پرچیز کریں تو دیٹ ول بی اے نیگیٹو نمبر. دیٹ ول ریفلیکٹ اے کیش فلو ٹو دی اونرس. ایک تو ہوگا ری پرچیز کی شکل میں اور دوسرا ہوگا ڈیویڈینڈ اگر ہم نے اونرس کو پے کیے. دیٹ اگین ول بی کیش فلو ٹو دی اونرس. لیکن کیش فلو فرام دی اونرس کیا ہوگا کہ جب ہم سیل کریں گے شیئرس کو. سو دیٹ وی ہیو ریفلیکٹڈ آن دس سلائڈ کہ ریٹائرمنٹ آف ڈیٹ یعنی کہ جس میں ہم نے اپنا لون پے کر دیا, اٹ آلسو انکلوڈس دی نوٹس. فار XYZ کارپوریشن ہم نے پے آف کیا 73 ملین کا ڈیٹ وچ از ریفلیکٹنگ اے نیگیٹو نمبر اور اے کیش آؤٹ فلو. Proceeds from long term debt sales, اب ہم نے جب نیا لون لیا by issuing a bond or any evidence of the loan, so that has given us a cash inflow of 86 million. اس کے بعد آتے ہیں ہم owners کی طرف. Dividend payment جو ہے is from the firm to the owners, so that is reflecting a negative number 43. Repurchase of stock is reflecting a negative number of 6, and then proceeds from the issue of the new stock, which is the share certificates جو ہیں firm نے owners کو دے دیے اور ان سے cash جو ہے وصول کیا. So that is reflecting a positive cash inflow which is 43. So the total cash flow from financing activities is equal to 7 million. اب جو ہماری ایک formal cash flow statement ہوگی, it will include all of these three categories. So that we have reflected on this slide here. The statement of cash flows is the addition of cash flows from operations, cash flows from investing activities and cash flows from financing activities. تو اس میں ہم صرف پچھلے تینوں سلائیڈز کو ایڈ اپ کر کے ایک فارمل طریقے سے کیش فلو اسٹیٹمنٹ کو بنا رہے ہیں. سو کیش فلو فرام آپریشنز دیٹ از اکول ٹو 199 ٹوٹل نیٹ کیش ان فلو. کیش فلو فرام investing activities is reflecting a negative number of 173, which reflects a cash outflow. Thirdly جو ہے ہمارا financing activities میں جو net ہے total cash flow from financing activities, that is a positive number 7. So change in cash is equal to, by adding all of these three numbers, 199 minus 173 plus 7, that is equal to 33. تو اگر آپ یاد کریں کہ جو ہمارے پاس بیلنس شیٹ تھی XYZ کارپوریشن کی, تو اس بیلنس شیٹ کے اوپر ہمارے پاس جو کیش تھا فار دی ایئر 2000 X1 اینڈ فار دی ایئر 2000 X2, لوکنگ بیک آن دس سلائیڈ ہیئر, کہ ہمارے پاس X1 میں کیش بیلنس تھا 107 اور X2 میں کیش بیلنس تھا 140. تو وہ بڑھ گیا 107 سے 140 اینڈ دیٹ از ایگزیکٹلی اکول ٹو 33 ملین جو ہماری کیش فلو کی فائنل فگر ہے. سو دی کیش فلو اسٹیٹمنٹ بیسیکلی ٹیلز اس کہ ہاؤ دیز چینجز ان دس کیش فلو بیلنس فرام دی ایئر 2000 X1 ٹو ایئر 2000 X2 دے ہیو بین ٹیکنگ پلیس. ان کے سورسز کیا تھے؟ تو یہ تین ان کے میجر سورسز تھے: کیش فلوز فرام آپریشنز, آپریٹنگ ایکٹیویٹیز, انویسٹنگ ایکٹیویٹیز اینڈ دی فائنانسنگ ایکٹیویٹیز. اب ہم جاتے ہیں انالیسس آف دی فائنینشیل اسٹیٹمنٹ کی طرف. اب اس انالیسس سے پہلے ہمیں یہ ضرورت ہے کہ ہم بات کریں کہ واٹ از دی سگنیفیکینس آف دی فائنینشیل اسٹیٹمنٹ. کیوں ضروری ہے؟ کیوں ہماری کوئی بھی فرم جب اپنا اکاؤنٹنگ سائیکل کلوز کرتی ہے, رپورٹنگ ایکٹیویٹیز کو کلوز کرتی ہے, تو ایٹ دی اینڈ آف دی اکاؤنٹنگ سائیکل فرم پرپیئر کرتی ہے فائنینشیل اسٹیٹمنٹس. اور نارملی ہم نے کہا یہ فائنینشیل اسٹیٹمنٹس جو ہیں ہماری, ایک ہوتی ہے بیلنس شیٹ, دوسری ہے انکم اسٹیٹمنٹ, اینڈ تھرڈلی آج کل جو ہے فرمز جو ہیں وہ اسٹیٹمنٹ آف کیش فلو کو بھی ریفلیکٹ کرتے ہیں, کیونکہ اس میں انٹرسٹ جو ہے ہمارا شارٹ ٹرم کریڈیٹرز اور انویسٹرز کا زیادہ ہوتا ہے. تو بیسیکلی واٹ از دی سگنیفیکینس؟
ऑफ द फाइनेंशियल स्टेटमेंट। जब हम जिक्र कर रहे थे कि जब एसेट्स को हम रिकॉर्ड करते हैं ऑन द बैलेंस शीट तो वो हिस्टोरिकल कॉस्ट पे होता है और हमारी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जो हैं वो बुक वैल्यू को रिफ्लेक्ट करती हैं एसेट्स की। लेकिन फाइनेंशियल डिसीजन मेकिंग के लिए जो मोर रेलेवेंट इंफॉर्मेशन है दैट इज ऑफ द मार्केट वैल्यू। लेकिन मार्केट वैल्यू को अगर हम ऑब्टेन करने की कोशिश करें तो इतना आसान नहीं है कि हम मार्केट वैल्यू को ऑब्टेन करें, क्योंकि इट कीप्स ऑन चेंजिंग। इसलिए अल्टीमेटली हमें क्या करना पड़ता है कि वी नीड टू रिलाई ऑन द फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। अब फाइनेंशियल स्टेटमेंट की सिग्निफिकेंस जो है हर स्टेक होल्डर के लिए मुख्तलिफ है। जैसे हमने कहा था कि बैलेंस शीट में हमारे पास दो मेजर ग्रुप्स हैं, एक ग्रुप है हमारा क्रेडिटर्स का और दूसरा ग्रुप है हमारे पास ओनर्स का। क्रेडिटर्स में भी आगे हमारे पास दो कैटेगरीज हैं, शॉर्ट टर्म लोन एंड द लॉन्ग टर्म लोन। तो लॉन्ग टर्म लोन में हम लॉन्ग टर्म डेट की बात करते हैं और शॉर्ट टर्म लोन में हम ट्रेड क्रेडिटर्स की बात करते हैं जो कि हमें सप्लाई करते हैं ऑन क्रेडिट, जिसमें नॉर्मली हम अकाउंट्स पेएबल की बात करते हैं या बैंक्स या दूसरी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस की बात करते हैं जो हमें नोट्स पेएबल विद मैच्योरिटी लेस देन 1 ईयर जो है उस पे लोन दे देते हैं, शॉर्ट टर्म लोन। इन सबका ऑब्जेक्टिव जो है वो फर्क होता है। तो हम ये देखते हैं कि व्हाट बेसिकली इज द सिग्निफिकेंस ऑफ द फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। तो सिग्निफिकेंस में सबसे पहले तो ये है कि हमारे इन फाइनेंशियल स्टेटमेंट के एक्सटर्नल यूजर्स भी हैं और इन फाइनेंशियल स्टेटमेंट के इंटरनल यूजर्स भी हैं। अगर आप ट्राई करें टू रिकॉल कि जब हमने बात की थी एजेंसी प्रॉब्लम की, तो एजेंसी प्रॉब्लम में क्या था कि हमारे पास एक्सटर्नल्स थे और उन एक्सटर्नल में हम कह रहे थे ओनर्स का इंटरेस्ट जो है दैट वाज रिफ्लेक्टेड थ्रू द बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स। लेकिन जो इंटरनली मैनेज कर रहे थे कंपनी के अफेयर्स को, द मैनेजर्स एट ऑल लेवल्स, ऑपरेशंस मैनेजर है, फाइनेंशियल मैनेजर है, मार्केटिंग मैनेजर है और एनी अदर मैनेजर जो है, दे आर द वन हु आर रनिंग द शो। इसलिए इन्हीं फाइनेंशियल स्टेटमेंट के जब हम यूजेज की बात करते हैं तो हमारे पास इंटरनल यूजर जो है उनका ऑब्जेक्टिव कुछ और होता है, जबकि एक्सटर्नल यूजर जो है उनका ऑब्जेक्टिव कुछ और होता है। तो जब हम एक्सटर्नल यूजर्स की बात करते हैं तो उसमें भी अगेन हमारे पास 3 तरह की कैटेगरीज आ जाती हैं। तो व्हाट आर दी एक्सटर्नल यूजर्स ऑफ द फाइनेंशियल स्टेटमेंट? कि वी हैव डिवाइडेड आवर एक्सटर्नल यूजर्स इनटू 3 कैटेगरीज। इन 3 कैटेगरीज में एक आ गया हमारे पास शॉर्ट टर्म लोन वाले, जिनको हम नॉर्मली कहते हैं ट्रेड क्रेडिटर्स, जो कि हमें सेल करते हैं ऑन क्रेडिट, जिसकी पेमेंट हमने आफ्टर 60, 90, 180 डेज करनी है। और उनका इंटरेस्ट क्या होगा? उनका इंटरेस्ट इज ऑन द शॉर्ट टर्म लिक्विडिटी ऑफ द फर्म। उसके बाद आ जाते हैं हमारे पास लॉन्ग टर्म लोन वाले लोग, जिसको हम कहते हैं कि लॉन्ग टर्म क्रेडिटर्स और द बॉन्ड होल्डर्स। और जो बॉन्ड होल्डर्स होते हैं उनका फोकस क्या होता है? ऑन द लॉन्ग टर्म कैश फ्लो ऑफ द फर्म। और थर्डली हमारे पास आ जाते हैं ओनर्स। ओनर्स जो है उन्होंने इन्वेस्ट किया इन अ फर्म टू अर्न प्रॉफिट, इसलिए उनका फोकस किसके पे होगा? ऑन द प्रॉफिटेबिलिटी ऑफ द फर्म। तो जब हम ट्रेड क्रेडिटर्स की बात करते हैं तो ट्रेड क्रेडिटर्स का इंटरेस्ट किस में होगा? उनका इंटरेस्ट होगा कैश फ्लोज फ्रॉम द ऑपरेटिंग एक्टिविटीज पे, सो दैट कि जब उनका लोन ड्यू हो तो इतना कैश फ्लो मौजूद हो कि उनकी पेमेंट फर्म जो है वो इजीली कर सके। इन अदर वर्ड्स, उनके लिए ज्यादा इंटरेस्ट किस चीज में होगा? ट्रेड क्रेडिटर्स का इंटरेस्ट जो है वो ज्यादा होगा कैश फ्लो स्टेटमेंट में। कैश फ्लो स्टेटमेंट के थ्रू दे विल बी एबल टू असरटेन कि कितना कैश जो है फर्म जनरेट कर रही है, इज इट सफिशिएंट इनफ कि उनकी पेमेंट जो है टाइमली हो सके। उसके बाद करते हैं हम बात बॉन्ड होल्डर्स की। अब बॉन्ड होल्डर्स जो है वो लॉन्ग टर्म कैश फ्लोज पे फोकस करेंगे, सो दैट कि इन द लॉन्ग टर्म फर्म जो है उनके लोन की रीपेमेंट कर सके। ओनर्स जो है उनका फोकस ज्यादा प्रॉफिटेबिलिटी पे होगा, इसलिए ओनर्स की इंटरेस्ट जो है वो इनकम स्टेटमेंट में ज्यादा होगी। तो इसी तरह जिस तरह के हमारे पास 3 स्टेटमेंट्स हैं, तो उसी तरह हम इन तीनों ग्रुप्स को भी डिवाइड कर सकते हैं कि कैश फ्लो स्टेटमेंट्स में ट्रेड क्रेडिटर्स का ज्यादा इंटरेस्ट होगा, बैलेंस शीट में हमारे पास बॉन्ड होल्डर्स का इंटरेस्ट ज्यादा होगा और इनकम स्टेटमेंट में हमारे जो है ओनर्स का
زیادہ انٹرسٹ ہوگا. اب اس کے بعد آ جاتے ہیں ہمارے پاس انٹرنل یوزرز آف دی فائنینشیل اسٹیٹمنٹ. اب انٹرنلی who are the users? All the vice presidents and the managers who are basically running the show. اب ان کو جو ہے یہ فائنینشیل اسٹیٹمنٹس جو ہیں وہ کس طرح ہیلپ آؤٹ کرتی ہیں ان پرفارمنگ دیئر ڈیوٹیز. تو ان کو اگین جو ہمارے یہ مینیجرس ہیں یا وائس پریزیڈنٹس ہیں, وائس پریزیڈنٹ آف آپریشن, وائس پریزیڈنٹ آف فائنانس اور وائس پریزیڈنٹ آف مارکیٹنگ, ان کے لیے ان فائنینشیل اسٹیٹمنٹس کا کیا یوز ہے. تو 3 بیسک ایریاز ہیں جہاں پہ یہ فائنینشیل اسٹیٹمنٹ جو ہے ہمارے ان انٹرنل یوزرز کو ہیلپ آؤٹ کرتی ہیں. دی فرسٹ ایریا از دے ہیلپ دیم ٹو پلان دیئر ایکٹیویٹیز, کہ اب وہ دیکھتے ہیں کہ کرنٹ فائنینشیل پوزیشن کیا ہے اور دے پلان فار دی فیوچر, کہ اگر انہوں نے فنڈ ریز کرتے ہیں تو وٹ آر دی سورسز, کہاں پہ گیپس ہیں, کہاں سے کیش انفلوز آئیں گے اور کہاں کیش آؤٹ فلوز کی ضرورت پیش آئے گی, کون سے ایسٹس ان کو ایکوائر کرنے ہیں فار دی ایکسپینشن آف دی بزنس. سو فار آل دی پلاننگ ایکٹیویٹیز ویدر دے آر دی لانگ ٹرم پلانس اور ویدر دے آر دی شارٹ ٹرم پلانس, ان کے لیے فائنینشیل اسٹیٹمنٹس جو ہیں دے پرووائڈ اے بیسس. اینڈ نیکسٹ جو آتا ہے ہمارے پاس دیٹ از فار کنٹرول, کہ ایک دفعہ ہم نے اگر لانگ ٹرم ایسٹس جو ہیں وہ ایکوائر کر لیے ہیں, اب ان کو مینج کرنا اور ان کو کنٹرول کرنا ہے, اس کا efficient utilization of the assets in the production process جو ہے, that is basically the responsibility of all of these managers. So with the help of these financial statements, they basically can properly manage and control their fixed asset, long-term assets. They can also talk about کہ ان کے long-term creditors جو ہیں, ان کی payment کب due ہے, کس طرح scheduling کریں. So they try to control their cash outflows for the retirement of the debt as well. And finally, for the internal user, ہماری یہ cash flows statement, balance sheet and income statement also help them out to understand, کہ focus on understanding how suppliers of funds analyze the firm. کہ ایک طرف تو خود وہ internal users ہیں اور internal users جو ہیں they are planning for the firm and they are trying to manage the assets. But there is always an important aspect کہ they should try to understand کہ جو external users ہیں, especially جو creditors ہیں, وہ کس طرح firm کو analyze کر رہے ہیں. تو ہماری یہ جو financial statements ہیں, they have tremendous importance for the internal users as well as for the external users. Internal میں ہمارے all of these managers who are running the business, اور دوسری external users میں ہمارے پاس creditors, owners. Within the creditors we have the categories of the short term creditors, جن کو ہم کہہ دیتے ہیں normally as the trade creditors, اور پھر ہمارے پاس long term creditors جو کہ bond holders ہیں, جو ہمیں funds provide کرتے ہیں for a longer period of time. اب اگر ہم اس کو summarize کرنا چاہیں اس significance کو, so we can also look at this slide here, کہ the reason we rely on accounting figures for much of our financial information is that we are almost always unable to obtain all of market information whatever we need. کہ جیسے کہ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ ہماری بیلنس شیٹ جو ہے وہ ہسٹوریکل کاسٹ پہ یا بک ویلیو پہ ایسٹس کو ریکارڈ کرتی ہے, جبکہ مارکیٹ ویلیو ڈفرینٹ ہوتی ہے. فار ڈیسیژن میکنگ ریلیونٹ انفارمیشن از دی مارکیٹ ویلیو, لیکن کیونکہ مارکیٹ انفارمیشن جو ہے وہ ریڈیلی اینڈ ایکوریٹلی اویلیبل نہیں ہوتی, تو دین وی ٹرائی ٹو rely on the available accounting information in the form of all of these financial statements. The only meaningful yardstick for evaluating a business decision is whether or not they create the economic value. اب جو ہمارے internal users of these financial statements ہیں, ان کا objective کیا ہونا چاہیے؟ Objective, ideally speaking, should have been to increase the shareholders wealth, جس پہ ہم نے پہلے بھی ڈسکشن کی, and we also talked about the agency problem. And then we also suggested کہ اس ایجنسی پرابلم کو منیمائز کرنے کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں کہ کمپنسیشن پیکج مینیجرز کا اس طرح بنایا جائے کہ ان کو جو پرفارمنس بیس انکریمنٹ دینی ہے, کوئی انسینٹیو دینا ہو, تو دیٹ کین ٹیک دی فارم آف شیئر, ان کو بونس دیں شیئر کی شکل میں, تو ان کا انٹرسٹ پیدا ہوتا ہے ٹو انکریز دی شیئر ہولڈرز ویلتھ.
تو اگر ان کا یہ آبجیکٹو ہو جائے تو جو بھی وہ ڈیسیشن کریں گے ان کا فوکس کس پہ ہوگا کہ وہ ڈیسیشن جو ہے should add up certain economic value to the firm and ultimately should increase the shareholders' wealth. اب یہ سارے آبجیکٹو کو اچیو کرنے کے لیے بیک گراؤنڈ انفارمیشن کیا چاہیے ہمیں. بیک گراؤنڈ انفارمیشن از آل آف دیٹ اکاؤنٹنگ انفارمیشن جس کے اوپر بیس کر کے ہم نے فیوچر ڈیسیشن میکنگ کرنی ہے اینڈ دیٹ انکلوڈس دی بیلنس شیٹ انفارمیشن, انکم اسٹیٹمنٹ اینڈ دی کیش فلو انفارمیشن. اب پرابلم یہ ہے کہ ہمارے پاس یہ جو فائنینشیل اسٹیٹمنٹس ہیں دیٹ از دی اونلی سورس آف انفارمیشن اور یہی ایک ریلائبل انفارمیشن ہے. لیکن ان فائنینشیل اسٹیٹمنٹ کے ساتھ تھوڑی سا ایک ایشو اور بھی ہے کہ ان کی پریپریشن میں مختلف پروسیجرز مختلف فرمز جو ہیں وہ فالو کرتے ہیں. لیکن یہ جو پروسیجر انہوں نے یوز کیا اور اس کے بعد یہ فائنینشیل اسٹیٹمنٹ پریپیئر کی ہیں اس کے بارے میں فرمز نارملی ریویل نہیں کرتی فل انفارمیشن. اگر ہم اس کو دوسری طرح سے کہنا چاہیں تو what we are trying to say here is کہ یہ ہماری فائنینشیل اسٹیٹمنٹس جو ہیں they do not come up with a manual کہ how they have been prepared and how to use them. اس لیے ہم اپنے اس بزنس فائنانس کے کورس میں we will try to fill the gaps so that کہ ہمارا ایک جو فائنینشیل مینیجر ہے وہ ان اسٹیٹمنٹس کو اینالائز کر سکے اور اپنی ڈیسیشن میکنگ میں اس انفارمیشن کو یوز کر سکے. سو one obvious thing we want to do with a company's financial statement is to compare these financial statements to those of the others. لیکن اب یہاں پہ ایک مسئلہ ہے and what is that issue? The issue is کہ اگر فرمز کے سائز ڈفرینٹ ہو تو کیا ہوتا ہے کہ اگر فرمز کے سائز ڈفرینٹ ہو تو وی کین ناٹ ڈائریکٹلی کمپیئر دیم. اس لیے ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم ایک اسٹینڈرڈائز فارمیٹ جو ہے اس کو یوز کرنا چاہیں گے کہ ایک اسٹینڈرڈ یارڈسٹک ہو جائے سو دیٹ کہ ہم ان کو ایزیلی کمپیئر کریں. تو اس سلسلے میں ہمارے پاس جو بیسک آئیڈیا اویلیبل ہے دیٹ از آف دی کامن سائز اسٹیٹمنٹس. اب کامن سائز اسٹیٹمنٹ میں ہم کیا کرتے ہیں کہ ان ٹرمز آف پرسنٹیجز کہ ہماری جو بیلنس شیٹ کے آئٹمز ہیں انسٹیڈ آف رائٹنگ دیم ان ٹرمز آف اے پرٹیکولر کرنسی اور اے یونٹ آف میجرمنٹ ہم ان کو پرسنٹیجز میں لکھ دیں تو ہم وی کین کمپیئر اے لارج سائز فرم ود اے اسمال سائز فرم. تو اس کو کامن سائز اسٹیٹمنٹ کو بیسیکلی ہم کیا کر رہے ہیں وی آر ٹرانسلیٹنگ آر اسٹیٹمنٹس فرام ون کرنسی یونٹ ٹو اے اسٹینڈرڈائزڈ پرسنٹیج یونٹ. اگر ہم بات کرتے ہیں لیٹس سپوز بیلنس شیٹ کی تو بیلنس شیٹ میں کیا ہوگا ہمارے پاس ایک سائڈ پہ ہے کرنٹ ایسٹس and then the fixed assets and the total assets. دوسری سائڈ پہ ہمارے پاس آ جاتے ہیں liabilities, current liabilities, long term liabilities and the owner's equity. اب ان دونوں سائڈس کو برابر ہونا ہے لیکن جب ہم اس کو کامن سائز یا اسٹینڈرڈائز اسٹیٹمنٹ کی شکل میں ٹرانسلیٹ کرتے ہیں تو ہم کیا کہتے ہیں کہ ٹوٹل ایسٹس کو 100% لے لیتے ہیں and we would like to see کہ ہمارا کیش جو ہے کتنا پرسنٹیج آف دی ٹوٹل ایسٹ از ان دا فارم آف دی کیش. اور ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ ہمارے کرنٹ ایسٹس جو ہیں ہاؤ مچ پرسنٹیج آف دی ٹوٹل ایسٹس آر ان دا فارم آف دی کرنٹ ایسٹس اور کتنی پرسنٹیج جو ہے وہ فکسڈ ایسٹس کی ہے. دوسری طرف ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ ٹوٹل ایسٹ جو ہے ان میں سے کتنا پرسنٹیج جو ہے وہ فائنانس ہوا ہے ڈیٹ سے اور کتنا پرسنٹیج جو ہے وہ فائنانس ہوا ہے اکویٹی سے. یعنی ہماری جو بیس ہے دیٹ از کہ ٹوٹل ایسٹس آر ٹیکن ایز دی 100%. تو جب ہم یہ کنورژن کر لیتے ہیں تو وی کین ایزیلی کمپیئر اے اسمال سائز فرم ود اے لارج سائز فرم ان ٹرمز آف پرسنٹیجز. اور اس میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہماری یہ اسمال سائز فرم جو ہے اس کے کرنٹ ایسٹس کتنے پرسنٹیج ہیں اور دی فکسڈ ایسٹس کتنے پرسنٹیج ہیں اینڈ وی کین ریڈیلی کمپیئر اٹ ود دی لارج سائز اور سینگ کہ اس کے کتنے پرسنٹیج ہیں. جب ہم انکم اسٹیٹمنٹ کی بات کرتے ہیں تو وہاں پہ ہمارے پاس یارڈ اسٹک جو ہے دیٹ از دی ٹوٹل سیلس کہ ٹوٹل سیلس کو ہم لے لیتے ہیں ایز 100% اور اس 100% سے ہم کیا کرتے ہیں کمپیئر کرتے ہیں کہ کاسٹ آف گڈ سولڈ کتنی تھی, ایڈمنسٹریٹو سیلنگ ایکسپینڈیچرز کتنے تھے, انٹرسٹ پیمنٹس کتنی تھی. تو ہمارا جو بیس لائن ہے دیٹ از دی ان ٹرمز آف پرسنٹیجز. اور جب ہم پرسنٹیج کہہ رہے ہیں 100% از دی ٹوٹل سیلس تو ہم اگین
we can compare the small size firm with the large size firm. تو یہ تو تھا ہمارا آج کا لیکچر جس میں ہم نے بات کی کہ ہماری فائنینشیل اسٹیٹمنٹس جو ہیں وہ کون کون سی ہیں اور ان کی کیا سگنیفیکینس ہے. تو اس سے پہلے کہ میں آج کا لیکچر کلوز کروں, آئی ووڈ لائک ٹو جسٹ ریوائز کہ ہم نے آج کے لیکچر میں کیا کیا ٹاپک کور کیے ہیں. 2 مین ایشوز جو ہیں ہم نے آج کے لیکچر میں ڈسکس کیے ہیں. ایک ہم نے بات کی ہے اسٹیٹمنٹ آف کیش فلو, ایک فارمل اسٹیٹمنٹ جو کہ فرمز پریپیئر کرتی ہیں along with the balance sheet and the income statement. اس میں ہم نے کہا کہ 3 کیٹیگریز ہیں ہمارے کیش فلوز کی. The first category is the cash flow from operating activities. The second category is the cash flow from investing activities. And the third category is cash flow from financing activities. تو operating activities میں ہم کیا کرتے ہیں کہ we take the net income اور اس میں ہم add back کر دیتے ہیں depreciation کو, اور اس کے ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ net changes in our current assets جتنی بھی ہوئی ہیں اینڈ کرنٹ لائبلٹیز ان کو ہے آپریٹنگ ایکٹیویٹیز میں ڈال دیتے ہیں. جب بات کرتے ہیں انویسٹنگ ایکٹیویٹیز کی تو ہم نیٹ چینجز ان ٹوٹل ایسٹس دیکھتے ہیں کہ جو ہم نے ایسٹ ایکوائر کیے ہیں ان میں کتنا کیش آؤٹ فلو ہوا, اور جو ایسٹس ہم نے سیل آؤٹ کیے ہیں تو ان سے کتنی سیلس پروسیڈز جو ہیں کیش ان فلو کی شکل میں ہمارے پاس فرم میں ان فلو ہوئی. اب پھر ہم نے بات کی کیش فلو فرام فائنانسنگ ایکٹیویٹیز, جس میں ہم نے یہ کہا کہ ہمارے پاس 2 سورسز آف فنڈز یا فائنانسنگ ہے. ایک ہے ڈیٹ کا ہے, دوسرا ہے اونرز اکویٹی. تو نیٹ چینجز ان ڈیٹ کو ہم نے لیا, اور دوسری طرف ہم نے لیا نیٹ چینجز ان دی کیپٹل اسٹاک, جس میں ہم نے کہا کہ نئے شیئرز کتنے ایشو ہوئے جن سے کیش جنریٹ ہوا, پرانے شیئر کتنے ری پرچیز کیے فرم نے جس سے کیش کم ہوا, پلس جو پیمنٹ ان دا فارم آف دی ڈیویڈنڈ کی ہے ٹو دی اسٹاک ہولڈرز, اس صورتحال میں بھی ہمارے پاس کیش آؤٹ فلو جو ہے وہ فرم نے ایکسپیرینس کیا ایز اے نیگیٹو نمبر. فائنلی ہم نے کہا کہ باٹم لائن جو ہے ہماری بائی ایڈنگ اپ دیز 3 گروپس اینڈ 3 کیٹیگریز آف دی کیش فلوز, ہماری شوڈ بی ایگزیکٹلی ایکول ٹو دی چینج ان کیش آئٹم ان بٹوین دی 2 بیلنس شیٹ پیریڈ. اور اس کے بعد ہم نے بات کی کہ ہمارا جو یہ فائنینشیل اسٹیٹمنٹس ہیں ان کی کیا سگنیفیکینس ہے, ان کے یوزرز کون کون سے ہیں. ہم نے کہا وی کین ہیو 2 مین گروپس, ایک ہے ہمارے ایکسٹرنل یوزرز کا گروپ, ایک ہے ہمارے پاس انٹرنل یوزرز کا گروپ. ہمارے پاس ایکسٹرنل یوزرز میں ہم نے بات کی ٹریڈ کریڈیٹرز کی, ہم نے بات کی بانڈ ہولڈرز کی, اور ہم نے بات کی اونرز ایکویٹی کی. اور انٹرنل یوزرز میں ہم نے بات کی آل کائنڈ آف مینیجرز جنہوں نے رن کرنے ہیں افیئرز آف دس پرٹیکولر بزنس آرگنائزیشن. ٹریڈ کریڈیٹرز جو ہیں دے آر انٹرسٹیڈ ان دی لیکوڈیٹی آف دی فرم, بانڈ ہولڈرز لانگ ٹرم کیش فلوز, اینڈ دی ایکویٹی ہولڈرز ان دی پروفیٹیبلٹی. مینیجرز جو ہے وہ ان فائنینشیل اسٹیٹمنٹ کو یوز کرتے ہیں فار پلاننگ, کنٹرولنگ اینڈ انڈرسٹینڈنگ. اور فائنلی ہم نے ڈسکشن شروع کی کامن سائز اسٹیٹمنٹ کی, وچ انشاءاللہ وی ول کنٹینیو ان دی نیکسٹ لیکچر ایز ویل. اس میں ہم نے یہ کہا کہ اگر آپ 2 مختلف سائز کی فرمز کو کمپیئر کرنا چاہیں ان ٹرمز آف دیئر فائنینشیل پوزیشن اینڈ پرفارمنس, تو ہمارے پاس ایک طریقہ ہے کہ ان کو ایک اسٹینڈرڈائز فارمیٹ میں لے آئیں, اور وہ اسٹینڈرڈائز فارمیٹ جو ہے دیٹ از نون ایز دی کامن سائز اسٹیٹمنٹ, جس میں بیلنس شیٹ میں ہم لے لیتے ہیں کہ ہر آئٹم کو ایز اے پرسنٹیج آف دی ٹوٹل ایسٹس, یعنی ٹوٹل ایسٹس کو ہم 100% لے لیتے ہیں. انکم اسٹیٹمنٹ میں ہم ٹوٹل سیلس کو ایز اے بیس لائن لیتے ہیں, ان کو 100% لے کے باقی سارے آئٹمس کو ایکسپریس کرتے ہیں ان ٹرمز آف پرسنٹیجز. تو یہ تو تھا ہمارا آج کا لیکچر. اگلے لیکچر میں انشاءاللہ we'll take an example and we will further elaborate on this basic concept of the common size statement. اور اس کے علاوہ ہمارے پاس جو اور ٹولس ہیں فار دی فائنینشیل اسٹیٹمنٹ انالیسس, جس میں ایک میجر ٹول ہے ریشیو انالیسس کا, تو وی ول اسٹارٹ آور ڈسکشن آن دی ریشیو انالیسس ایز ویل. تو آج کے لیے ڈاکٹر طلعت کو اجازت دیجیے. اللہ